आका की बारगाह में एक साहब आए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, घर में बरकत नहीं है, कुछ नहीं है, फक्र है, तंगदस्ती है, बीमारियां हैं, तकलीफें हैं, मुश्किलात हैं, मसाइल हैं, उलझने हैं, नाकामी हैं, पता नहीं क्या कुछ है, बस घर में कुछ नहीं है। बात का मफहूम है। हुजूर की बारगाह में, मेरे आका कमली वाली की बारगाह में ये दर्द पेश किया, अर्ज किया। तो मेरे हुजूर ने फरमाया, हर वक्त बावुजू रहा कर, बस हर वक्त बावुजू रहा कर, बस ये फरमाया, हर वक्त बावुजू रहा कर। बस जो मानने वाला होता है ना, वो बाल की खाल नहीं उतारता, क्या क्यों कैसे नहीं होता, वजाहतें दलीलें नहीं होती, बस सुन लिया मान लिया, खत्म। हर वक्त बावुजू रहा कर। ये बताएं, कायनात के सबसे बड़ी पीरो मुर्शिद तो मेरे कमली वाले हैं, जिनके कदमों की खाकों से पीर निकले, फकीर निकले, दरवेश निकले। मैं उस अजीम पीरो मुर्शिद का आज एक अमल बताऊं। मेरे अजीम पीरो मुर्शिद कमली वाले ने, मेरे आका कमली वाले ने पूरी सीरत की किताबें उठा के छान लें कि किसी को हुजूर ने थापड़ा दिया और फरमाया जाओ तो कामयाब है, नहीं। मेरे कमली वाले ने जो भी आया है उसे किसी ना किसी अमल पे लगाया है। थपकी देना कोई हरज नहीं, थपकी देने से कोई गुनाह नहीं, लेकिन मेरे हुजूर ने हर आने वाले साइल को, कोई दुखों, कोई तकलीफों, कोई मुश्किलों, कोई परेशानियों, कोई उलझनों, कोई नाकामियों, कोई गुर्बत, कोई कर्जे, मेरे हुजूर ने उसे किसी न किसी अमल पे लगाया। हत्ता कि एक शख्स आए तो फरमाया घर का सब कुछ बेच के ले आ, और उसका कुल्हाड़ा ले आ और लकड़ी का दस्ता खुद डाल के दिया। ये मेरे हुजूर जो सबसे बड़े कायनात के मुर्शिद आजम हैं, मेरे हुजूर ने फरमाया जा बावुजू रहा कर, और उसने वुजू में रहना शुरू कर दिया, वुजू में रहना शुरू कर दिया। अब मैं बताऊं कि वुजू के बाद होता क्या है। आज एक राज है, इससे पर्दा उठता है, रुख से पर्दे उठे, रुख से पर्दे उठे, तूर जलने लगा, रुख से पर्दे उठे, तूर जलने लगा, मेरे साकी का मुझ पे करम हो गया। कुछ अर्से के बाद वो गुलाम आका की बारगाह में हाजिर हुआ कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रब ने इतना दिया है, इतना दिया है, रब ने इतना दिया है, इतना दिया है, तो पड़ोसियों को भी खिलाता हूं, पिलाता हूं, फिर भी कम नहीं होता। अब एक हदीस मुबारक आपको मैं सुनाता हूं, मेरे हुजूर की, मेरे आका की, फिर आपको ये वुजू का अमल जरा तफसील से समझ आएगा। एक हुजूर की, मेरे हुजूर का फरमान, मेरे आका कमलीवाल का फरमान सुनाता हूं। मेरे हुजूर ने फरमाया, मफहूम है, वुजू मोमिन का हथियार है, वुजू मोमिन का हथियार है। माली थे मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के, बड़ी उम्र पाई, पिछले साल फौत हुए, बल्कि इसी साल, शायद पिछले साल फौत, 20 में 21 में 20 में फौत हुए। हमारे चौसे के आमों के बागात हैं, तो वो एक बाग को ना पेवंद करते हैं, वो उनके पास खास चाकू होता है, एक शाख को तराशते हैं, फिर देसी की शाख उसके साथ मिला, ऊपर टाकियां बांध, मिट्टी की धागे वगैरह,
پھر کچھ عرصے کے بعد وہ دیسی بھی پہمندی بن جاتا ہے. اچھا وہ میں کھڑا تھا, میں روٹی دینے گیا, وہ حلوہ زیادہ کھاتے تھے, حلوہ بہت کھاتے تھے, تو حلوہ بھرا ہوا تھا, میں حلوہ دینے گیا. ایک بندہ آیا, آکے واہ سہی واہ سبحان اللہ بڑے عام ہیں زبردست. انہوں نے کہا یہاں آم آپ باندھ دیتے ہیں اس طرح کا کوئی سوال کیا, اور آم آپ کے ہوتے ہیں یہاں؟ انہوں نے کہا ہاں رات کو ہتھیارو بندہ ہی ہوں دے. ہتھیارو یعنی اس کے کان میں ڈال دیا, خیال کرنا آ کے پودے کاٹ کے نہ لے جانا, پیوند شدہ پودا جو مہنگا بکتا ہے. رات کو ہتھیارو یعنی ایسا بندہ جس کے پاس ہتھیار اسلحہ ویپن, ہاں رات کو ہتھیارو بندہ بھی ہو. جب اس نے سنا یوں گیا ایک پل میں, جب بندہ باوضو ہوتا ہے وہ ہتھیارو ہوتا ہے. میرے حضور نے فرمایا وضو مومن کا ہتھیار ہے. اب ہوتا کیا ہے, یہ جو جناتی شیطانی چیزیں ہیں, کالی قوتیں ہیں, یہ انسان سے ایسی چیزیں چھین لیتی ہیں جو انسان کو پتہ نہیں چلتا. مجھے ایک صاحب نے بتایا, ایک صاحب نے, کہ جیل میں اذیتیں دینے میں ایک اذیت یہ بھی ہے, وہاں کمرے کی مشین لگا کے آکسیجن چھین لیتے ہیں. تو آکسیجن جب چھینتے ہیں پتہ تو کچھ نہیں چلتا. یہ جو حبس ہے نا, حبس جس میں دم گھٹتا ہے, اس میں نظر نہیں آتا آکسیجن کم ہو جاتی ہے. یوں کھڑکیاں کھولی, یوں دروازے کھولے اور آکسیجن اندر آئی, اور پھر کہتے ہیں ہاں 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 اب میری طبیعت ٹھیک ہے. یہ آکسیجن کم ہوتی ہے, اور جس کو ہم حبس کہتے ہیں یا دم گھٹنا کہتے ہیں, اور دھواں کاربن کو بڑھا دیتا ہے, آکسیجن کو کم کر دیتا ہے, اس لیے بندے مر جاتے ہیں. انگیٹھیاں ڈال کے رات کو سونے والے صبح مرے ہوئے ہوتے ہیں, کوئلے کی انگیٹھیاں, بے شمار واقعات ہیں. وہ آکسیجن چھن جاتی ہے پر نظر نہیں آتا. اسی طرح یہ جناتی شیطانی چیزیں ہماری برکت چھین لیتے ہیں پر نظر نہیں آتا, نظر نہیں آتا, نظر نہیں آتا. جب مومن وضو کرتا ہے اور با وضو ہوتا ہے, اور اگر وضو کے ساتھ مسواک ہو, اگر وضو کے ساتھ مسواک ہو تو طاقت ہی اور ہے. تو جب مومن وضو کرتا ہے ایک فرشتوں کی جماعت ہے مستقل, اہل نظر, اہل کشف, جن کی چہرے کی نظریں بھی ہوتی ہیں اور دل کی نظریں بھی ہوتی ہیں. وہ آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ ایک فرشتوں کی جماعت ہے, ایک فرشتوں کی طاقتور قوت ہے جو کیا کرتی ہے, اس بندے کی حفاظت کے لیے متعین ہو جاتی ہے, ان کی ذمہ داری اور ڈیوٹی لگ جاتی ہے, ان کی ذمہ داری اور ڈیوٹی لگ جاتی ہے. کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے جب وضو والا عمل کیا, میری غربت, میری تنگ دستی, گھر میں برکتیں آ گئیں, گھر میں وسعتیں آ گئیں, گھر میں کمال آ گیا. یہ واقعات تو میرے سامنے کئی آئے. بوٹی پڑی تھی نہیں تھی, روٹی کھانے بیٹھا, ایک روٹی ہے دوسری کہاں گئی, سالن ختم ہو گیا, چیز پڑی تھی ایک پل میں نظروں سے ختم ہو گئی. یہ واقعات تو آپ کے سننے بھی آئے ہوں گے, شاید آپ کے ساتھ بیتے بھی ہوں گے. ایک طاقت ہے اندیکھی. اب اس میں دوسری مثال دیتا ہوں. میرے حضور کا فرمان ہے, جو بندہ گھر میں جا کے سلام کرتا ہے تو گھر میں رہنے والی کالی چیزیں جو جھگڑے کرواتی ہیں, نفرتیں ڈالتی ہیں, گالیاں دلواتی ہیں,
वसवसों, बदगुमानियों, शक, हत्ता कि अल्लाह वालों के बारे में भी। घर में रहने वाली काली चीजें जो बीमारियों का, मुश्किलों का, परेशानियों का, नाकामियों का, उलझनों का जरिया बनती हैं, वो कहते हैं निकलो इस घर से। ना इस घर में खाना है, ना इस घर में सोना है। मेरे हुजूर खाना खा रहे थे, एक शख्स आया, उसने खाना खाया, मेरे हुजूर ने हाथ पकड़ लिया, ताकीद फरमाई कि बिस्मिल्लाह पढ़। हुजूर ने फरमाया, मेरे हुजूर ने जिनकी सच्ची आंखों ने कायनात का वो निजाम देख लिया था जो हमें नजर नहीं आता, मेरे हुजूर ने फरमाया कि शैतान इंतजार कर रहा था कि इन सब ने अल्लाह का नाम लिया था, इसको अल्लाह का नाम लिए बगैर दाखिल किया, और इसने अल्लाह का नाम नहीं लिया, और जब अल्लाह का नाम नहीं लिया तो शैतान भी उसमें शामिल हो गया। वुजू का पानी बरकत, वुजू का अमल बरकत। अमल तो छोटा सा है, अमल तो छोटा सा है, पर उसकी ताकत बहुत ज्यादा है, उसकी तासीर बहुत ज्यादा है। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। अब करिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और रोजाना ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करवाएं। आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपके दुख टालेगा।